बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सब अल्लाह ताला के फजलो करम से खैरियत से होंगे। आज हम उर्दू का सबक नंबर 9 उन्वान ख़त के बारे में पढ़ेंगे और इसे लिखना सीखेंगे। आज के सबक की पढ़ाई से पहले हम पिछले सबक पर एक नज़र डालते हैं। पिछले सबक में हमने मज़मून तारीख़ी मुकाम की सैर इसके बारे में पढ़ा था और इसका फ़्लो चार्ट तैयार किया था। इंडेक्स पेज रेडी करेंगे, सीरियल नंबर में 9, डेट आज की तारीख लिखेंगे और टॉपिक में ख़त, दोस्त के नाम, शहद के फ़वाइद बताने के लिए। ख़त दरअसल एक तहरीरी मुलाकात है जिसमें हम अपने ख़यालात दूसरे को बताते हैं। इस वजह से इसको निस्फ मुलाकात भी कहा जाता है, यानी कि आधी मुलाकात। अगरचे हम एक दूसरे को देख नहीं पाते मगर एक दूसरे के हालात से आगाह हो जाते हैं। ख़त की जो इक़साम है उसमें जो दो इसकी इक़साम है वो रस्मी ख़त और गैर रस्मी ख़त है। रस्मी खतूत वो खतूत होते हैं जो कि कारोबारी नौइयत के होते हैं और गैर रस्मी खतूत वो होते हैं जो कि ज़ाती नौइयत के होते हैं, जो कि हम अपने रिश्तेदारों को, दोस्तों को, उनको लिखते हैं। बाज़ खतूत अदबी खतूत भी कहलाते हैं, जैसे गालिब के खतूत। अब जो गालिब ने खतूत उस वक़्त लिखे वो उन्होंने ज़ाती हैसियत में लिखे, लेकिन आज अदब का हिस्सा हैं तो उनको अदबी खतूत भी कहा जाएगा, अदबी सिन्फ में आ जाते हैं वो। ख़त नवीसी के असूल व ज़वाबित कुछ यूँ हैं कि ख़त लिखते हुए यूँ समझें कि जिसको आप ख़त लिख रहे हैं वो बिल्कुल आपके सामने ही मौजूद है। आप जो भी लिखना चाहें मुख्तसर अल्फाज में तहरीर करें। ख़त को छोटे छोटे जुमलों में तहरीर करें, लंबे लंबे जुमले लिखने से गुरेज करें। नफ्से मज़मून को पैराग्राफ की सूरत में तहरीर करें। नफ्से मज़मून यानी कि जिस उन्वान पर आप ख़त तहरीर कर रहे हैं उसको नफ्से मज़मून कहा जाता है। ख़त के जो हिस्से हैं वो कुछ यूँ हैं कि सबसे पहले ख़त का हिस्सा है मकाम रवानगी व तारीख़। जब हम ख़त लिखते हैं तो सबसे ऊपर आएगा मकाम रवानगी और तारीख़ आएगी। अब मकाम, जब हम स्कूल में या कॉलेज में ख़त लिखते हैं तो वहाँ पर हमें ये ज़ाहिर नहीं करना होता कि हम ख़त कहाँ से लिख रहे हैं, तो इसीलिए हम लिखेंगे कमराए इम्तिहान, ताकि जो हमारा चेकर है उसको ये मालूम ना हो कि ये ख़त किस कॉलेज या स्कूल के तालिब इल्म ने लिखा है। कमरा इम्तिहान के बाद नीचे वाली सतर में आप तारीख़ लिखेंगे। इन बातों का ख्याल ज़रूर रखें क्योंकि इनमें कमी बेशी की सूरत में आपके नंबर कटने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। दूसरा अलकाब व आदाब। अलकाब यानी कि किसी का मुखातिब करना, जिसको भी ख़त लिखा जा रहा है उसको उसके रुतबे के लिहाज से मुखातिब करना। जैसे अगर आप किसी अपने वालिद साहिब को या चचा जान को या अपनी अम्मी को, बहन को, छोटे भाई को, जिसको भी ख़त लिख रहे हैं तो उसको उसके रुतबे के लिहाज से आप मुखातिब करें। और आदाब यानी कि उसको अस्सलामु अलैकुम बोलना। तीसरा हिस्सा आ जाएगा हमारा नफ्से मज़मून, यानी इसमें सलाम दुआ के बाद आप ख़त के बारे में जो भी जिस उन्वान पर भी आप ख़त तहरीर कर रहे हैं उसके बारे में आप लिखेंगे और इसको पैराग्राफ की सूरत में लिखेंगे। चौथा हिस्सा इख्तिताम मकतूब, यानी कि जो आपका मकतूब जो है अरबी में ख़त को ही कहते हैं कि ख़त जब आप लिख रहे हैं तो उसका इख्तिताम आप किन अल्फाज में कर रहे हैं। ऐसा ना हो कि बिल्कुल इस तरह लगे कि आप बात करते करते एकदम से ख़त्म हो गया है, पढ़ने वाले को कुछ समझ ही नहीं आई। ख़त का इख्तिताम बहुत उम्दगी से करना चाहिए, जैसे आगाज़ अच्छी तरह हो बिल्कुल इख्तिताम भी खूबसूरत अल्फाज के साथ करना चाहिए। उसके बाद आप बाईं जानिब ख़त लिखने वाले का नाम और उसका पता,
لیکن جیسے ہم اسکول یا کالج میں اگر ہم خط لکھ رہے ہیں تو وہاں پر ہم نام کی جگہ اور پتے کی جگہ وہاں پر حمزہ چھوٹی بڑی لکھ دیں گے، نام تحریر نہیں کریں گے۔ آپ کا تابعہ دار بیٹا یا بیٹی یا آپ کا فرما بردار بیٹا یا بیٹی لکھ کر نیچے آپ حمزہ چھوٹی بڑی لکھیں گے، لیکن اس سے پہلے والسلام ضرور لکھیں۔ والسلام جو ہے وہ آپ کے خط کا لازمی حصہ ہے۔ خط لکھنے سے پہلے ہم اس کا خاکہ تیار کریں گے۔ سب سے پہلے دن اور تاریخ لکھیں گے، آج کا کام، عنوان، خاکہ، خط دوست کے نام، شہد کے فوائد بتانے کے لیے۔ کمرہ امتحان 20 اکتوبر 2020 الف ب جیم۔ پیاری دوست، السلام علیکم، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گی۔ جیسا کہ اس کے آگے بلینکس دی گئی ہیں، وہ اس خاکے کو ظاہر کرتا ہے کہ آپ کوئی بھی عنوان جو ہے وہ بدل کر یہاں لکھ سکتے ہیں۔ جیسا ہمارا جو ہے وہ اس کا عنوان ہے دوست کے نام، شہد کے فوائد بتانے کے لیے، لیکن آپ کوئی بھی عنوان بدل کر یہاں یہ اپنی تحریر جو ہے وہ مکمل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ والسلام، آپ کی دوست، واؤ، ہے اور یہ لکھیں گے۔ مکمل خط لکھیں گے۔ سب سے پہلے دن اور تاریخ لکھیں، آج کا کام، عنوان، خط دوست کے نام، شہد کے فوائد بتانے کے لیے۔ کمرہ امتحان 20 اکتوبر 2020 الف ب جیم۔ پیاری دوست، السلام علیکم، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گی۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے موسم سرما کی آمد ہے اور ہمیں اپنی صحت کا خاص خیال رکھنے کی ضرورت ہے، اس لیے میں آپ کو شہد کے چند فوائد بتاؤں گی کہ شہد ایک اہم قدرتی اور قوت بخش غذا ہے۔ اس کا روزانہ 1 چمچ استعمال کرنے سے آپ نہ صرف مختلف بیماریوں سے محفوظ رہیں گی بلکہ سردی سے بھی محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ شہد کو اگر پانی میں ڈال کر استعمال کیا جائے تو یہ ہمارے خون میں 7 منٹ تک شامل ہو جاتا ہے اور ہمارے دماغ کو طاقت اور توانائی پہنچاتا ہے۔ امید ہے آپ آئندہ سردی میں اسے استعمال کریں گی اور مختلف بیماریوں سے محفوظ رہیں گی انشاءاللہ۔ سب گھر والوں کو سلام والسلام، آپ کی دوست واؤ ہے یہ۔ آج کا کام یعنی ڈائری ورک ہے، خط کا خاکہ بنا کر مکمل خط نوٹ بک پر لکھیں اور یاد کریں، نظم نعت مکمل یاد کریں۔ اقوال زریں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تم کسی کے ساتھ بھلائی کرو، تمہیں اس کا بدلہ برائی کی صورت میں ملے تو سمجھ لو کہ تمہاری نیکی قبول ہو گئی۔ یہاں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ کسی کے ساتھ بھی بھلائی کرتے ہو یا اچھائی کرتے ہو اور اس کے بدلے میں آپ کو کوئی برائی ملے یا کوئی تکلیف ملے تو سمجھ لو کہ تمہاری وہ نیکی یعنی جو بھلائی تم نے کسی سے کی تھی وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہو گئی ہے۔ پیارے بچوں، امید کرتی ہوں آپ کو اس سبق کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔